पे यूसुफ लूना फेले मुजारा है, पढ़ रहे हैं पढ़ते रहेंगे। सवाल ये पैदा हुआ कब तक पढ़ेंगे, जमी है जमा है मकी है मका है वर्ष है अर्श है पलक है मलक है वलमा है मुत्तकी है परहेजगार है, ये कायनात है दरूद है। फिले गुजारा है दो जमाने, इस वक्त तकलीफ हो रही कल फिर होगी। अल्लाह कहता मैं पढ़ रहा हूँ और मेरे फरिश्ते पढ़ रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ईमान वालो सल्लू, तुम भी पढ़ो और सही दरूद मत पढ़ो, हमारे तुम्हारे दरमियान फर्क हो जाए। मैं खुदा हूँ तुम बंदे हो, हम दरूद पढ़ेंगे तुम दरूद भी पढ़ो और सलाम भी पढ़ो, खूब खूब पढ़ो। एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस बार नहीं, पचास बार नहीं। इसीलिए आला हजरत कहते हैं काबे के बदरुद्दुजा याद नहीं है, थोड़ा सा अदबन नहीं बोल रहे हैं, मगर जब हम सलाम पढ़ते हैं तो मोहब्बत से फरमाते हैं सिर्फ दरूद नहीं, मुस्तफा जाने रहमत पे, मुस्तफा जाने रहमत पे। तो खून का मतलब एक बार नहीं, दस बार नहीं, पचास बार नहीं, सौ बार नहीं। आला हजरत कहते हैं ऐसे पढ़ो मुस्तफा दाने रहमत पे, समय बजने हिदायत पे। ये सलाम नहीं, खुलासा फरमाए अभी ये तो दरूद की बात आई थी, पढ़ाया नहीं है सिर्फ सिखा रहा हूँ। बेशक बेशक सुना दीजिए दरूद पाक। अल्लाह आपको आवाज काफी गिरफ्तार है, ये रबी लोगों का महीना है। एक एक रात में अभी दो दो कॉन्फ्रेंसें हम करके आए, हमारे नबी ने आदमी मौजूद है कलकत्ते में, एक रात में दो दो कॉन्फ्रेंस, कहीं दो बजे बोल रहे हैं कहीं तीन बजे बोल रहे हैं, अब जाहिर है आवाज़ ही है तो, मगर हमें कोई परवाह नहीं है, बस आकाए नेमत बुलाते हैं और हम सारे गुलाम आते हैं, हाजिरी करवा देते हैं, हम लोग हाजिर हो जाते हैं। हज यह है कि 12 घंटा ट्रेन लेट होने के बावजूद भी पहुंचते हैं। तो बस दो शेर सुन लो कि मुझसे भी मांगे नबी को ना दवा दी जाए, मुझसे बीमारी नबी को ना दवा दी जाए, सिर्फ सरकार के दामन की हवा आए, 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 आए,
सिर्फ सरकार के और जो तमन्ना हर मोमिन की रहती है वो सुन लो, उसके बाद मैं कुरान की आयत का तर्जमा और फिर जो प्रोग्राम होगा आप सुनेंगे। समाप्त करने से पहले भी कभी सुभान अल्लाह कहा जाता है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, एडवांस बुकिंग होती है ना, तो जोर से कह दो सुभान अल्लाह, यहाँ से दुरुद तक आवाज पहुँच जाए, सुभान अल्लाह, जोर से बोलिए सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, कि जिससे आ जाए नजर गुंबदे खजरा मुझको, ऐसे नहीं आते समझना उसको, मुझे खजरा अपने कब्र से देखना चाहता जरा हाथ उठाकर, हम थोड़ी दिखा सकते हैं, आका दिखाएंगे जिसके बारगाह में आए हैं वो दिखाएंगे, तो देखना चाहते हो माशाल्लाह, ढाई फीट का हाथ उठता है 50 ग्राम की जबान क्यों नहीं हरकत में, जिससे आ जाए नजर तुम बदले हजरा मुझको, जिससे आ जाए नजर गुंबदे खजरा सबको, आमीन आमीन आमीन, ऐसी खिड़की मेरी गुरबत में लगा दी, कुरान का फरमान है या अय्युहन नबी, आधा बोलना पड़ेगा या नबी, नबी आप बोलो या हम कहें या नबी, या नबी भैया या नबी, अल्लाह ने अपने नबी से मुखातब होके कहा या अल्लाह तू बनाने वाला नबी बनने वाले, तू परवरदिगार ये हबीबे किरदेगा, तू खालिक है तू मालिक है तू राजी है, ये तेरे हबीब हैं, तुझे मालूम है ये नबी हैं, और नबी ही को मुखातब करके पहला या युहन नबी, अल्लाह ने कहा कुछ ऐसे बंदे भी होंगे जो नहीं जानते होंगे, तो ये अल्लाह उन्हीं से कह देता, उन्हीं से कह देता, ये अबू जहल है, ये अबू लहब है, ये उतबा है, ये शैबा है, ये वलीद इब्ने मुगीरा है, ये कुफारा ने मक्का है, ये मुशरिकीन है, ये मुनाफिकीन है, ए अल्लाह इन्हें मुखातब कर देता कि सुनो ये मेरे नबी हैं, ए लोगों तुम सुनो, काफिरों तुम सुनो, मुशरिको तुम सुनो, मुर्तदो तुम सुनो, अल्लाह ने कहा नहीं ये मेरा हबीब है, अरे ये माने ना माने, ए मेरे नबी हम तुम्हें माने, आपका बोलोगे तुमसे बोलो या नबी, कुर्बान चाहिए, ये फलसफा हमारा नहीं है, पढ़ेगा तो जब सुन लेंगे तब आप कहेंगे क्या बात, तवज्जो जिंदगी के साथ तकरीर हुई शानदार हुई बेहतरीन हुई इमाम साहब, अब आपने कहा क्या बात है, आप यहां पहुंचे साहिब सज्जादा के हुस्न इंतजाम को देखा, रोशनी देखी, सजावट देखी, मजार देखा, दरबार देखा, साहिब सज्जादा का इखलाक देखा, किरदार देखा, मामलात देखा, लंगर खाना देखा, बेशाका बोले क्या बात है, क्या बात है, जोर से बोलो क्या बात है,
पहले क्यों नहीं बोले थे? देखने के बाद बोला जाता है, सुनने के बाद बोला जाता है, पढ़ने के बाद बोला जाता है। तकरीर अच्छी हो गई, कहते हैं क्या बात है, खाने का इंतजाम लखनवी अंदाज में किया गया, दफ्तर खान लगा, सैकड़ों अरकाम के खाने लगे, अभी खाया नहीं है, खामोश है। एक ने वाला उठाया, कहने लगे क्या बात है, इमाम इसको मोहब्बत दे, अभी बताया नहीं है, अहले बैत की तारीफ करने जा रहे हैं, पहले कहते हैं क्या बात रसा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, पूरा मजमा खड़ा होकर नारा लगाता था और यहाँ अभी तक सहारा ही नहीं बोलते, चाहता नहीं हूं अगर बता रहा हूं, जोर से बोलो क्या बात, रजा उस चमनिस्तान वही खातून ने जनरल अभी अभी बताया नहीं है ये कौन है। अभी मौलाना ने कहा कि मेरे नबी ने जब हजरत हलीमा का एहतराम ये किया, ये तो दाई हलीमा है, ये फातिमा है, बेटी है, ये नबी मस्जिद अक्सा में पहुंचे, सारे अंबिया खड़े हो गए, और जब फातिमा आई तो इमामुल अंबिया खड़े हो गए। बता दिया मेरे उम्मतियों, जब मेरे नजदीक बेटी का ये मकाम है तो माँ का कितना बड़ा मकाम। वही खातून ने जन्नत कहती, बाबा जान जन्नत में सबसे पहले कौन जाए, से बुलवाता रहता, चाहता फरमाए बाबा जान जन्नत में, बोलो बोलो सबसे पहले कौन चाहेगा। आका थोड़ी देर तक देखे, फिर इशारत फरमाते हैं क्यों ना फरमाए, अपने ख्वाहिश पाक से कुछ कहते ही नहीं है, हर फरमान फरमाने कुरान है, आला हजरत उसकी तर्जमानी फरमाते हैं, वो जबान जिसको सब उसकी नाफिज हुकूमत थे। आका फरमाते बेटी जन्नत में सबसे पहले तुम्हारे बाबा खातमुन नबीबीन, खातमुन मुसलीन, शफीउल मुजरिबीन, रहमतुल लिलआलमीन, ताहा व यासीन, मुजम्मिल व मुदस्सिर, शाहिद व मुबशिर, नबीब नबी, ताकिर लिल्लाह, सिराज मुनीर, यही तो सबसे पहले जाए। खुश हो गए, अर्ज करने लगी और बाबा जान ये तो मर्दों की बात है, हमारी माँ बहने भी बैठी हैं, अल्लाह इन्हें खातून जन्नत के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। पूछा बाबा और कौन में पहले कौन जाए, पहले बोलो जोर से बोलो, क्योंकि औरतें बगैर उनकी इजाजत के नहीं, और आदमी बगैर उनके नक्शे जिगर की इजाजत के नहीं। औरतों में आका बाबा सबसे पहले कौन जाएगा, आका ने फरमाया सबसे पहले हजरत ईसा की माँ हजरत मरियम जन्नत में दाखिल होंगी। चेहरा मुस्कुरा रहा था, छिलमिलाने लगा, कुछ मुरझाने लगा, आसारे कम होने लगे, आका तो दिलों को जानते हैं, चेहरा देख के क्यों ना पहचानते। फरमाया बेटी सुनो, वो जाएंगे
ملاد النبی، جشن عید ملاد النبی، سے شاہ رضا، سے شاہ رضا، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تقریر کر کے ہم بتا دیں ہمارے مولوی حضرات، اللہ انہیں سلامت رکھے، ان کی حیات بخشے، حیات میں برکتیں عطا فرمائے۔ تقریر کریں گے، سنو بھائی، دیکھو، وضو سے پہلے سنت، نماز سے پہلے سنت، کھانے سے پہلے سنت، پینے سے پہلے، کبھی تو بول دیا کرو، تین سانس میں پانی پینا، کب بولو گے؟ کب؟ بیٹھ کے پانی پینا، کھڑے ہو کے نہیں، بیٹھ کے پانی پینا، گھر میں داخل ہو تو داہنا پیر پہلے لے جانا، باہر نکلو وغیرہ وغیرہ، دیر بہت لگ جائے گی، شارٹ کٹ چل رہا ہوں، سب سننا۔ اللہ نے بھی فرمایا پت چلو وجو حکم ویسی ہے تو ملت منا سے، میرے بندو نماز پڑھنے جا رہے ہو، چہرہ دھو۔ اب ان سے پوچھو علماء سے کہ جب یہ بیٹھیں گے اور لوگوں کو بتائیں گے، کہیں گے پہلے ہتھیلی دھو۔ اللہ کہہ رہا چہرہ دھو، میں کہہ رہے ہتھیلی دھو، ان کی مانا ہی انہوں نے کہا ہم بھی اللہ ہی کی مانتے ہیں، مگر اللہ سے ملنے سے پہلے نبی سے ملنا پڑتا، نبی کی سنت ہے، ہاں دھلو، کنڈی کرو، ناک میں پانی ڈالو، اب چہرہ دھو۔ سبحان اللہ، بازار میں گئے، کردے پہ حسین، جو حسین ہی ہوگا کوئی بولے گا، بولو نا میں آئے، سینے پہ حسین، سجدے میں گئے، سجدے میں گئے، پشت پہ حسین، اور منبر پہ بیٹھے تھے، حسین آ رہے تھے، نبی منبر سے اترے، حسین کو اٹھائے، منبر پہ لائے، فرمایا اے لوگوں یہ حسین ہیں۔ ہم نے کہا آقا کون نہیں جانتا، صدیق کی صداقت، فاروق کی عدالت، عثمان کی سخاوت، مولا کی شجاعت، سب جانتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا حسین کو جانتے ہیں، مگر حسین دین ہے۔ ابھی تک جی انشاءاللہ نبی خطبہ دے رہے تھے، اللہ کی حمد بیان کر رہے تھے، جب حسین آئے تو خطبہ بدل گیا، حسین آئے خطبہ بدل گیا، ابھی تک ہم نے خدا، اب تعریف حسین ہو رہا ہے، وہ بھی نبی کر رہے ہیں۔ ابھی حضرت نے بڑی پیاری تقریر کی، بس اس جملے کو ختم کر کے ان کا جملہ پورا کر دوں اور اس کے بعد ختم کر دوں، غور سے سنیے گا، پہلے زور سے بولو سبحان اللہ، زور سے سبحان اللہ، اور محبت سے سبحان اللہ۔ اچھا حسین نبی سجدے میں، حسین پشت پہ بارہا سنا ہوگا، حسین کو بھی معلوم ہے کہ نبی نماز پڑھ، نہیں بولو گے سبحان اللہ، اور نبی کو بھی معلوم ہے کہ حسین پشت پہ ہے، نہ حسین نبی سے جدا اور نہ نبی حسین سے جدا، اور فرمائے اس میں نکات بہت ہیں، وقت انشاءاللہ، دیکھو بار بار وہ قریب کہتے ہیں وقت ہوتا تو یہ کہتے وہ کہتے، اس کو چھوڑو، آخری بات سنو، بڑی پیاری بات ہے، نبی نے یہ بتا دیا کہ اس وقت حسین میرے پاس ہیں جس وقت خدا کہتا ہے بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے، یا میں ہوتا ہوں یا میرا بندہ ہوتا ہے، اس وقت حسین بیچ میں کر کے بتا دیے کہ دیکھو اللہ رسول کے درمیان اگر کوئی ہے تو وہ حسین ہے،
نبی حضرت نے فرمایا کہ اللہ نے کہا میں نے تمہارے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے اپنے نبی کو تمہارے درمیان بھیج کر. حضرت کا نام شفاعت الرحمن, شفاعت الرحمن, سبحان اللہ. انہوں نے اپنے شاگرد سے کہا کہ تم جاؤ مارکیٹ سے کوئی سامان لے. وہ جا رہا تھا, کسی نے کہا کہ مجھے ایک آنکھ کی ضرورت ہے, 5 لاکھ روپے میرے پاس ہے, ایک آنکھ دے دو. وہ کہے گا 5 لاکھ, 5 کروڑ بھی ہو تو نہیں دوں گا. ارے زور سے بولو یار, آپ ہی یہاں سے چلے اور کسی نے کہا ایک ہاتھ دے دو 10 کروڑ دوں گا, آپ نے کہا تو تجھے مبارک ہو, ہاتھ مجھے مبارک ہو. ایک ہاتھ آپ نہیں دے سکتے, ایک پیر نہیں دے سکتے, ایک آنکھ نہیں دے سکتے, ناک نہیں دے سکتے, کان نہیں دے سکتے, اتنی قیمتی کروڑوں دے رہا ہے آپ نہیں دے سکتے. اب آپ اندازہ فرمائیں, اللہ نے تمہیں آنکھیں دی, ناک دیا, چہرہ دیا, کان دیا, ہاتھ دیا, پیر دیا, مگر یہ نہیں کہا میں نے احسان کیا, نماز دی, روزہ دیا, حج دیا, زکات دیا, یہ نہیں کہا احسان کیا, مگر نبی کو دے کر کہتا ہے میں نے احسان کیا. ہر جلال احسان, احسان, احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. نبی کا احسان یہ ہے کہ ان کے سطح میں سب کچھ ملا, مگر ہم نبی پر احسان نہیں کر سکتے. یہ کر سکتے ہیں میلاد پڑھ کے ہم دنیا والوں کو بتا سکتے ہیں کہ نبی کا احسان ہم لے رہے ہیں. یہی وجہ ہے مسلمان سب بھول گیا, عادت و اطوار بھول گیا, اخلاق و کردار بھول گیا, سارے معاملات بھول گیا, مگر میلاد نہیں بھولا. اور اسی جلوس کی ابتدا میلاد ہے. دنیا والوں سمجھ لو, ہم کوئی کام کریں گے تو میلاد کر کے کیا کریں گے. ہم تو مرنے کے بعد بھی میلاد کرتے ہیں, کرتے نہیں کرتے, قبرستان پہنچے تو وہاں بھی میلاد, بچہ پیدا ہوا تو وہاں بھی میلاد, عقیقہ ہوا تو وہاں بھی میلاد, ختنہ ہوا تو وہاں بھی میلاد, شادی ہوئی تو عرس ہوا تو خوشی ہوئی تو مکان بنایا تو. ہم ان کو جواب دیتے رہتے ہیں, ایک سوال رہ جاتا ہے, کہنے لگے کیا نبی نے میلاد پڑھی؟ سے بولیے کیا صحابی نے پڑھی ہے؟ ہم نے کہا اچھا کہیں روکی ہو تو بتاؤ, کہیں صحابہ نے روکا ہو تو تم دکھاؤ, اور نبی نے پڑھی ہے میں ثابت کر رہا ہوں. دور سے بولو اور محبت سے بولو. حضرت قتادہ کی روایت ہے, کتاب 2 پیسے والی نہیں ہے, مسلم شریف, مسلم شریف. حضرت قتادہ سے روایت کہ ہم نے نبی سے پوچھا, ہم نے نبی سے پوچھا بھیا تم میلاد تو چھوڑتے نہیں ہو, ہماری ہمیشہ رہتے ہو, ہم بھی 37 سال 38 سال ہو گئے, ہم اس میلاد کو نہیں چھوڑتے, ہم دنیا میں کہیں بھی رہیں ہم میلاد پڑھنے آتے, تقریر کرنے نہیں آتے. تقریر تو ہم کلکتے میں کر رہے تھے, پورے ہندوستان میں کرتے ہیں, یہاں میلاد پڑھنے آتے ہیں. زور سے بولیے اور محبت سے بولیے اور عشق میں بولیے. اور اس وقت قاضی شہر تشریف لا رہے ہیں آپ لوگ, ماشاء اللہ سبحان اللہ. بیٹھ جائیے, حضرت حکم دے رہے ہیں بیٹھ جائیے, ماشاء اللہ سبحان اللہ. تو بس آخری جملہ سنا, حضرت آ گئے, تقریر ختم ہونے جا رہی ہے, سن لو یہ بات. روایت کرنے والے کون ہیں؟ حضرت قتادہ.
बोलो बोलो सुभान अल्लाह किताब कौन सी है मुस्लिम शरीफ अर्ज करते मेरे आका आप पीर के दिन रोजा क्यों रखते हैं बोलो बोलो पीर के दिन रोजा क्यों रखते हैं आका ने फरमाया पीर के दिन पहली वही आई है और उसी दिन हमारी विलादत हुई है हम तो यहाँ इस में साल में एक बार मिलाद करते हैं मेरे नबी तो हर हफ्ते मिलाद मनाते आका ने फरमाया कि मेरे विलादत के दिन है दो मिनट में एक हदीस और सुनो अबू दर्दा की रिवायत है वो कहते हैं आका तशरीफ ले जा रहे थे हम लोग साथ में थे आमिर उस्मानी के घर के करीब से गुजरे तो अंदर से आवाज आ रही थी कि आज ही के दिन नबी पैदा हुए ये सहाबा का मिलाद बता रहा हुजूर रुक गए जहां नबी रुक जाए कायनात रुक जाए हवाएं फदाएं रुक जाती हैं शम्सो कमर रुक जाते हैं आका रुके सब रुके दरवाजे पे कान है अंदर से आवाज आ रही है वो नबी हैं शान वाले हैं रहमत वाले हैं अजमत वाले हैं मकाम वाले हैं रिफात वाले हैं बुलंदी वाले हैं न जाने क्या क्या वाले हैं आज ही के दिन पैदा हुए अपने खानदान अजीजो अकारिब दोस्तों अहिब्बा को बैठा के बता रहे हैं दस्तक दिया गया दरवाजा खुला हजरत अमीर उस्मानी बाहर निकले देखा कि जिनकी मिला तशरीफ ले आए अंदर तशरीफ ले गए अर्ज किया आका आपने सुना होगा आका ने फरमाया हाँ मैं सुन रहा था तुम पढ़ रहे थे तुम अर्ज कर रहे थे हमने आंखों से देखा फरिश्तों का नुज़ूल हो रहा था और तुम्हारे घर पे रहमतों की बारिश हो रही थी आप भी कुछ फरमा दें तो आका ने फरमाया सुन लो आज से कयामत तक जो हमारी मिलाद के तस्करे करेगा इस तरह से करेगा अल्लाह उन सबको बख्श देगा मिलाद आज इसी के पीछे पड़े रहे तो मिलाद क्यों करते हो मिलाद क्यों करते हो शादी में पटाखे दागो शादी में बैंड बाजा बजाओ फिल्मी दुनिया में जाओ वहाँ नहीं बोलते हो मिलाद हो जाए तो कहते बिदात है शिर्क है मैं कहता हूँ अबे नादान अरे मिलाद करके शिर्क को हम खत्म करते हैं अल्लाह वो है जो लम यलिद है वो लम यूलद है तो पैदा नहीं होगा नबी पैदा हुए हैं इसीलिए हम नबी की मिलाद खुदा नहीं है मगर खुदा से जुदा भी नहीं है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सलातो सलाम पे लिखा जाए या नबी सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब Yeah.
سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك تمام
आगे वर्षा करते बचे तेरा तमाम शोधाय तेरा तमाम तादी में तादी मुफस्सिर मुहम्मदी मुखार बिलकुशुर सिरसिले अबुल उलाइया तमाम जिंदाने जिंदाने बिलकुशुर जनात दादानिया मुचुदाहले पहुंचाते हैं सबके बच्चा का यार यार मुलायम अपनी रहमतों से अपने लड़कों से उसको नवाज दे और अपने महबूब बंदों के सस्ते और तुझे यहाँ के तमाम हाजिरी मुतकदी मुतवस्सिली जो अपने हदाय और तुझे लाए हैं उनको कबूल आमीन उन सब को बख्शिशों मफ़ूज़ नवाज दे आमीन उन सब को हिदायत और तकवा के साथ नवाज आमीन उनकी परेशानियों को दूर करना आमीन उनको अपने करम से नवाज दे आमीन उनके घर वालों को उनके हमदर्दी को उनके तमाम मुतअल्लिकीन को अपने करम से नवाज दे आमीन اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع أحوال الأحوال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وزوجها إنك على كل شيء قدير اللهم إنك مفعول كريم تحب العفو عفونا اللهم إنك عفو كريم اللهم إني أسألك العفو والعافية المعافات الدائمة القديمة من أولها اللهم إني أسألك من جماعة رحمتك العذاب والسلامة من كل شر والغنيمة من كل دين والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار ربنا اتقبل يا سلام في الآخرة يا سلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.